अस्सलाम वालेकुम सामीन। मौलाना सलमान नदवी के ताल्लुक से दारुल उलूम हुसैनिया तावली में जो बयान हुआ है उसकी वहाँ के मोहतिम मुफ्ती अब्दुल समद कासमी ने मुकम्मल वजाहत की है, आप उसको सुने। अस्सलाम वालेकुम सामीन। 10 शाबानुल मुअज़्ज़म की तारीख शुरू हो चुकी है और आज दिन में मगरबी उत्तर प्रदेश के ज़िला मुज़फ़्फ़रनगर के तावली के दारुल उलूम हुसैनिया में एक अज़ीमुश्शान इजलास हुआ है, जहाँ हज़ारों फर्जंदान तौहीद और सैकड़ों उलमा ने शिरकत की है। हमें खुशी है कि एक तारीखी जलसा हुआ है। ताहम इस जलसे की एक नशिस्त में कुछ ऐसा मामला हुआ है जिसमें वजाहत करनी और वजाहत चाहनी बहुत ज़रूरी हो गई है। असल में लखनऊ से आए मौलाना सलमान नदवी साहब ने दारुल उलूम देवबंद के ताल्लुक से और जमीयत उलमा हिंद के ताल्लुक से कुछ नासिबा और नामुनासिब बातें कही हैं, और मेरे साथ में इस वक्त में जनाब आसिफ कुरैशी बुढ़ानी जमीयत उलमा से ताल्लुक रखते हैं और इदारे के मोहतिम आला हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल समद कासमी दामत बरकातुहुम, जो माशाल्लाह बहुत ज़हीन फ़हीम आलिम दीन है, तशरीफ़ फरमा है। इन्हीं से मौलाना सवाल ये है कि मौलाना सलमान नदवी साहब ने ऐसी क्या बात कह दी जिसकी आपको वजाहत और तरदीद करनी पड़ गई? देखिए, दारुल उलूम हुसैनिया तावली में जो आज ये 75 साला ये इजलास हुआ है, जिसका उन्वान तहफ़्फ़ुज़ ईमान और तालीमी बेदारी था, इसमें बहुत सारे अहले इल्म और अहले फज़ल व कमाल मदऊ थे, जिनमें उस वक्त हमारे कुछ जो मुंतज़िमा कमेटी थी इस प्रोग्राम की, इस कॉन्फ्रेंस की, उसमें बाज़ हजरात की ये राय बनी कि मौलाना सलमान नदवी को मदऊ किया जाए। तो उस वक्त हमने ये समझ करके कि एक अच्छे दानिश्वर हैं, अच्छे वक्ता हैं, अच्छा बोलते हैं, और उनकी वो गलतियां जो जिनके बारे में हमने चर्चा सुनी थी, हमने उनको नज़रअंदाज करते हुए सिर्फ ये कि वो तालीमी बेदारी पर एक अच्छा उन्वान पेश फरमाएंगे, अच्छा खिताब पेश फरमाएंगे, हमने उनको बुलाया। लेकिन बाद में जब हमारे पास इस तरह की बातें आनी शुरू हुई, ख़ास तौर से हमारे जो उलमा हैं, दारुल उलूम देवबंद के अकाबिर हैं और जमीयत उलमा के अकाबिर हैं, उनकी तरफ से, तो हमने 2 दिन पहले उनको मना कर दिया था। जी। अब बात ये हुई कि उन्होंने कहा मैं तो अपने गांव में आ गया हूँ, जहाँ का मैं हूँ मंसूरपुर, और हमने उनको बहुत हद तक उनको रोकने की कोशिश की, यहाँ तक कि रास्ते में भी हमारे लोग उनसे मिले, लेकिन वो बहरहाल प्रोग्राम में पहुंच गए। अब कुछ ऐसा मामला बनकर के आया कि स्टेज पर उस वक्त कोई आलिम भी नहीं था और उस वक्त जरूरत थी कि कोई अच्छा बयान देने वाला हो। तो हमने उनसे इस शर्त के साथ कि आप तालीमी बेदारी जो मौजू है उसी पर आप गुफ्तगू करेंगे, इस मौजू से लगट के आप कुछ नहीं बोलेंगे। ये तहरीरी भी उनको दिया और जबानी भी हमने उनको कहा। लेकिन वो अपने बयान में शुरू में तो बहुत अच्छा उन्होंने ईमान पर, अमल पर, इस्लाम पर बहुत अच्छी बातें की, लेकिन फिर वही उसी मुतनाज़िफ़ फी बात पर, और इंतहाई जिसके बारे में अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि वो उनका वो अमल और वो कौल इंतहाई काबिल नफरत, और मैं समझता हूं कि हद से ज्यादा वो इख्तिलाफी बात थी। क्या वो दारुल उलूम के बारे में थी? दारुल उलूम के बारे में भी उन्होंने नाम लिया और जमीयत उलमा के बारे में भी नाम लिया, अगरचे ज्यादा देर नहीं, सिर्फ शायद वो 20-25 सेकंड की बात थी, लेकिन बहरहाल जब उन्होंने कह दिया तो हमने अब जरूरी समझा कि अब इनकी तरदीद करना मजमे के सामने डाइज पर आकर के जरूरी है। तो हमने फौरन उनको बाकायदा पर्ची दी कि आप फौरन बयान खत्म कीजिए। पर्ची से नहीं रुके तो हमारा आदमी उनके आगे जाकर के बैठ गया और उनको बाकायदा मजबूर कर दिया कि आप माइक छोड़ दीजिए। उन्होंने माइक छोड़ दिया। उसके तुरंत बाद मैं खुद इदारे की तरफ से और इस कॉन्फ्रेंस का जो है एक जिम्मेदार होने की हैसियत से मैं डाइस पर पहुंचा और मैंने बाकायदा ये बयान जारी किया है, जिसका वीडियो भी आपके सामने आ जाएगा। मैंने कहा कि मौलाना सलमान नदवी जो एक आलिम दीन है, फलसफी हैं, गुफ्तगू अच्छी करते हैं, बयान अच्छा करते हैं, लेकिन हमें इस तरह की उम्मीद हरगिज नहीं थी कि वो इस कदर गुमराही और जलालत और बातिल ख्यालात के हामिल हैं कि उन्होंने दारुल उलूम देवबंद जो मादर इल्मी है, उम्मत मुस्लिमा का, हम सब का एक दिल का टुकड़ा है, एक अकीदा और ईमान का जुज़ है, उसके बारे में वो बात करेंगे। और जमीयत उलमा
جو انتہائی باوقار تنظیم جس کی بڑی خدمات ہیں، اگر اس کی خدمات کے بارے میں اگر لکھا جائے تو اوراق تنگ پڑ سکتے ہیں، لیکن اس کی خدمات کا سلسلہ تنگ نہیں ہو سکتا ہے۔ تو ہم نے دونوں کے بارے میں خاص طور سے مولانا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، مولانا اسٹیج سے اتر رہے تھے کہ آپ کو ہم بتا دینا چاہتے ہیں ہم دارالعلوم دیوبند کے فرزند ہیں، اور دارالعلوم دیوبند کے بارے میں کوئی بھی بات کرے گا تو ہم اس کا کھل کے بائیکاٹ کریں گے، اور مولانا کے اس بیان کا ہم اس اجلاس کی طرف سے، اس ادارے کی طرف سے، اس کانفرنس کی طرف سے کھل کر بائیکاٹ کرتے ہیں ماشاءاللہ۔ اور باقاعدہ جو مجمع تھا ہزاروں کی تعداد میں، ہم نے اس سے کہا کہ آپ ہاتھ اٹھا کر کے تائید کریں کہ ہم ان کے بیان کا کھل کے بائیکاٹ کرتے ہیں، اور پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ آئندہ کسی بھی اسٹیج پر دارالعلوم کے بارے میں اگر آپ کے زبان کے اندر جنبش ہوئی تو آپ کا اس سے بھی زیادہ بائیکاٹ کیا جائے گا۔ باقاعدہ اس کی ویڈیو کلپ بنی ہوئی ہے اور وہ بھی آ جائے گی، یہ الفاظ کی مفتی صاحب نے، اور باقاعدہ ہم نے یہ کہا سنیے کہ ہم مولانا محمود مدنی صاحب جو ہمارے صدر ہیں، سرپرست ہیں، ہم ان کے مشن سے جڑے ہوئے ہیں، اور یہ پروگرام بھی انہی کے مشن کا ایک جز ہے، اور ان کے بارے میں ہمیں کوئی بات ذرہ برابر قابل قبول نہیں ہے۔ دیکھیے مفتی صاحب نے 4 باتیں بڑی کام کی گئی ہیں۔ ایک تو کہ انہوں نے مولانا سلمان ندوی کو جب معلوم ہو گیا تو روکنے کی کوشش کی، راستے میں روکنے کی کوشش کی، وہ پھر بھی تشریف لائے۔ تو جب آدمی گھر پر آ جائے تو تواضع کا، اخلاق کا تقاضا ہے، اس کو ادب سے بٹھایا جائے۔ پھر مفتی صاحب نے اپنی شرائط کے ساتھ ان کو بیان کرنے کے لیے کہا، وہ مہمان تھے، آ گئے تھے، تو بہرحال ان کا بیان کرانا چاہیے تھا۔ وہی اخلاق کی طور سے ان لوگوں بات کہی، یہاں تک بات صحیح چل رہی تھی۔ لیکن جب وہ حد سے آگے بڑھے بیان میں، اور ذلو فاضلو والی بات ہونے لگی، اور دارالعلوم دیوبند کے تعلق سے بات ہونے لگی، تو پھر مفتی صاحب اب راہ ایمان میرے خیال سے ان سے برداشت نہیں ہو پایا ہے، اور انہوں نے اپنی بساط بھر اس کی مکمل تردید کی ہے، اور یہ اس کی وضاحت کی ہے، اور یہ کہا ساتھ ساتھ میں کہ اگر آئندہ کچھ ہوا تو ہم اس سے بھی زیادہ بائیکاٹ کریں گے، کیونکہ دارالعلوم کا تعلق ہمارے ایمان اور عقیدے سے۔ ایک دوسری بات یہ ہے مفتی صاحب، ہم نام نہیں لے رہے ہیں، کچھ لوگوں نے اس کی اپنے طور پر تردید کی ہے، کیا ان کا ادارے سے کوئی تعلق ہے آپ کے؟ جی، جن لوگوں نے تردید کی ہے ان کا ہمارے ادارے سے، ہمارے اس پروگرام سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ان کی اپنی ذاتی تردید ہو سکتی ہے۔ تردید اصل وہی ہے جو ادارے کی طرف سے اور پروگرام کی طرف سے ہو، اور ہم پروگرام کی طرف سے بھی اور ادارے کی طرف سے بھی اسٹیج پر برملا فوری طور پر ہم نے کھل کر کے تائید کی، بائیکاٹ کا اعلان کیا، ہاتھ اٹھوائی تائیدن، اور مولانا محمود مدنی صاحب اور دارالعلوم دیوبند کا ہم نے کہا کہ ہماری خاص طور سے دارالعلوم دیوبند ہمارے ایمان اور عقیدے سے جڑا ہوا ہے، اس کے ہم فرزند ہیں، یہ ہماری ماں ہے، تو اس کے بارے میں کوئی بات ذرہ برابر برداشت نہیں ہوگی۔ آئندہ کوئی پروگرام ہوتا ہے تو کیا آپ مولانا سلمان کو بلانے کی کوشش کریں گے؟ بس یہ تو ایک تلخ تجربہ ہوا ہے، اور تجربات سے ہی راہ ملتی ہے، میں سمجھتا ہوں یہ زندگی میں کچھ تلخیاں بھی آتی ہیں، تو یہ ایک تلخ تجربہ تھا، اور کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو سننے سے تعلق رکھتی ہیں، کچھ باتوں کا سامنے آنے کے بعد اور اچھا تجربہ ہوتا ہے۔ تو آج کے پروگرام سے میں جہاں تک سمجھتا ہوں تو یہ عملی تجربہ ہمیں ہوا، اور ہم خود ہی نہیں بلکہ اور لوگوں سے بھی مطالبہ کریں گے کہ اس شخص کو ہرگز اپنے کسی پروگرام میں مدعو نہ کیا جائے، کیونکہ یہ شخص مجروح ہو چکا ہے، اور یہ شخص عقیدے اور ایمان کے لحاظ سے انتہائی متزلزل ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ ان کو پورے طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح راستے پر لے آئے، اور ان کے عقل و دماغ کو اللہ تبارک و تعالیٰ درست فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ مفتی صاحب میں آپ کا شکر گزار ہوں، آپ نے وقت دیا ہے۔ جزاک اللہ۔ بس